बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की सबसे महबूब नबी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश और ज़िंदगी मुबारक का हर लम्हा मौजज़ात खुदा से मुनव्वर था, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा ना कोई आया है ना ही आएगा। सदा शेख मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के सिलसिले में आयात और करामात बेशुमार हैं। उनमें से चंद एक ये हैं कि ऐवान कसरा लरज़ उठा था, उसके 14 कंगरे गिर गए और दरियाए सादा खुश्क हो गया और इसका पानी ज़ेरे ज़मीन चला गया था। रूद खाना सादा, जिसे वादी सादा कहते हैं, जारी हो गया। कबल इसे मुनक़ता हुए 1000 साल गुजर चुका था और फारसियों का आतिश कदा बुझ गया, जो कि 1000 साल से गर्म था, जबकि उन लोगों ने उसे दोबारा जलाने की कई बार कोशिश की, लेकिन वो नाकाम रहे। एक और मकाम पे जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो अल्लाह ताला ने आपको पाकीज़ा बदन और तेज़ बू कस्तूरी की तरह खुशबूदार और खतना शुदा नान बरीदा, चेहरा नूरानी, आंखें सुरमगी, दोनों शानों के दरमियान मोहरे नबूवत दरख्शां पैदा फरमाई। एक मकाम पे हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, जो कि इस्लाम के पहले शायर थे, हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान क़द्दस में नातिया कलमात पढ़ते थे कि हुज़ूर आप जैसा हसीन और जमील ना किसी माँ ने जना और ना ही कोई माँ जनेगी। जब मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी वालिदा माजिदा हज़रत आमना बीबी अलैहिस्सलाम की शक्म मुबारक में थे तो बीबी आमना की पेशानी पर नूर की मानिंद चमकते दिखाई देते थे। बीबी आमना कहीं भी तशरीफ़ ले जाती तो बादल आप पे साया फरमाते और दरख्त झुक कर सलाम पेश करते और पत्थर बोल कर सलामती भेजते। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश मुबारक हुई तो पूरे आसमान पर नूर ही नूर फैल गया। दुनिया के तमाम बुत और मुजस्मे औंधे मुँह गिर पड़े। हज़रत जिब्राइल अमीन ने मशरिक़ व मग़रिब, शुमाल और जुनूब में जश्न विलादत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशी में झंडे लगाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्तकबाल के लिए आसमानों से कतारों की शक्ल में नाजिल हुए। फरिश्ते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्तकबाल के लिए आसमानों से कतारों की शक्ल में नाजिल हुए और हर अंधेरा उजाले में बदल। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत के मुतालिक आपके दादा जान हज़रत अब्दुल मुत्तलिब फरमाते हैं कि मैं काबतुल्लाह का तवाफ़ कर रहा था कि अचानक मैंने देखा कि काबा चारों तरफ से झुका और मकाम इब्राहिम में सजदा करने लगा। इस दौरान काबे से तकबीर की सदाएं बुलंद हुई। फिर मैंने देखा कि काबा सीधा खड़ा हुआ। फिर इससे आवाज़ आई, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खसी बिहम्दिल मुस्तफ़ा। तर्जुमा, सब तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए हैं जिसने मुझे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मखसूस फरमाया। हुज़ूर सरवर कायनात के दादा जान फरमाते हैं कि मैंने अरकान काबा को आपस में एक दूसरे पर सलाम भेजते सुना। जब मैं बाबे सफ़ा से बाहर की जानिब गया तो ज़मीन की हर चीज़ मुझे तकबीर और तहम्द करते दिखाई दी। फिर मैंने यह आवाज़ सुनी, कद जाअकुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी तुम्हारे पास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए हैं। जब मेरी निगाह बुतों की जानिब मरकूज़ हुई तो सब के सब बुत औंधे मुँह गिर पड़े थे। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा जान फरमाते हैं कि सब कुछ देखकर मुझे शदीद हैरत हुई और मैं अपनी आंखें मलने लगा कि शायद मैं कोई ख्वाब तो नहीं देख रहा, मगर यह हसीन मंजर हकीकत था। इसके बाद जब मैं घर पहुंचा तो मैंने घर के अताफ में अजीब व गरीब नूरानी परिंदे तवाफ़ करते देखे, जो कि फरिश्ते थे। घर के अंदर से मुश्क अंबर से भी ज़्यादा मीठी खुशबू आ रही थी। मैंने दरवाज़ा खटखटाया तो मेरी बेटी आमना तशरीफ़ लाई और दरवाज़ा खोला। हुज़ूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिदा हज़रत बीबी आमना फरमाती, बीबी आमना की पेशानी पर एक नूर चमकता दिखाई देता। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब फरमाते हैं कि मैंने देखा कि बीबी आमना के चेहरे पर कोई ज़ौफ़ यानी कोई कमज़ोरी का असर नहीं था और ना ही बीबी आमना की पेशानी से जो नूर चमकता दिखाई देता था वो नज़र आ रहा था।
حضرت عبدالمطلب نے پوچھا، بیٹی آمنہ تمہاری پیشانی کا نور کہاں ہے؟ تو بی بی آمنہ سلام اللہ علیہ نے فرمانے لگی، اے میرے بابا، اب سے کچھ دن پہلے ہی میں نے ایک بچے کو جنم دیا ہے۔ وہ نور میرا بیٹا ہی تھا جو اب دنیا میں تشریف لا چکا ہے، اسی لیے پیشانی پر وہ نور دکھائی نہیں دے رہا۔ حضور سرور کائنات کی پیدائش ایک معجزہ تھی۔ آپ کی ولادت کو بچہ پیدا ہوتے وقت کی جو تکلیف محسوس تک نہ ہوئی، اور آپ بالکل پاک صاف اور چمکتے ہوئے اس دنیا میں تشریف۔ بی بی آمنہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے بعد ایک غیبی آواز سنائی دی۔ میں نے سنا پکارنے والا کہہ رہا تھا، اس کا نام محمد رکھنا، یہ وہی بچہ ہے جس کا ساری دنیا کو انتظار تھا، جو دنیا کے اندھیروں اور کفر و جہالت کا خاتمہ کرے گا۔ یہ بچہ وہ آخری نبی ہے جس کی تشریف آوری کی خبر تمام انبیاء کرام آپ کو دیتے رہیں، اور اس کا نام آسمانوں پر محمود ہے، اور تورات میں موعود ہے، اور زبور میں ہادی، انجیل میں احمد، اور قرآن میں طٰہٰ، یاسین اور محمد ہے، صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والد کی وفات کے بعد حضرت آمنہ بالکل اکیلی رہ گئی تھی، تو اکثر اداس رہتی تھی۔ اس دوران خواب میں اللہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی بشارت دی، اور یہ خواب کئی دفعہ دیکھا گیا۔ حضرت آمنہ کو خواب میں بتایا گیا کہ آپ کا بیٹا اونچی شان والا اور تمام انبیاء کا سردار بیٹا عطا ہوگا، اور اس کا نام محمد ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میری پیدائش سے پہلے میری والدہ نے دیکھا کہ ان میں سے ایک نور نکلا ہے، اور اس نور سے شام کے محلات نظر آنے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور معجزہ ہے۔ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا حضرت زبیر بن عبدالمطلب کے ساتھ یمن کے سفر پہ جا رہے تھے۔ اس وقت آپ کی عمر مبارک 10 برس تھی۔ آپ کا گزر ایک وادی سے ہوا۔ کیا دیکھا کہ وہاں پہ ایک طاقتور اور مست اونٹ کھڑا ہے جو کسی کو گزرنے نہیں دیتا، لیکن جب اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو اپنا سینہ رگڑنے لگا۔ جب آپ اپنے اونٹ سے اترے اور اس اونٹ پہ سوار ہو گیا اور اس وادی کو پار کیا۔ ایک مقام پہ معجزہ لکھا گیا ہے کہ 2 سفید لباس والے آدمیوں کا معجزہ۔ ایک دفعہ حضرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بکریوں کے پاس کھڑے تھے، 2 سفید لباس والے آدمی آپ کے پاس آئے۔ آپ نے دیکھا کہ ان کے پاس سونے کا ایک تشت ہے جو برف سے بھرا ہوا ہے۔ انہوں نے مجھے لٹایا اور میرے پیٹ کو چیرا، میرے دل کو باہر نکالا اور دل کو چیر کر اس میں سے سیال لوتھڑا نکال دیا، پھر واپس میرے جسم میں رکھ دیا۔ وہ کہا کہ اس کا وزن اس کی امت کے 2 آدمیوں سے کرو، لیکن میرا وزن ان سے زیادہ تھا۔ پھر کہا کہ اب اس کا وزن 10 آدمیوں سے کرو، لیکن میرا وزن ان سے بھی زیادہ تھا۔ یہ دیکھ کر کہنے لگے کہ اگر ان کا وزن پوری امت سے بھی کیا جائے پھر بھی ان کا وزن زیادہ ہوگا۔ سبحان اللہ۔ کھانے میں برکت کا معجزہ کچھ یوں ہے کہ آپ کی والدہ ماجدہ بی بی آمنہ کی وفات کے بعد آپ کے دادا حضرت عبدالمطلب نے آپ کی پرورش کی۔ پھر ان کی وفات کے بعد آپ کے چچا ابو طالب نے آپ کی تربیت اور پرورش کی ذمہ داری اٹھائی۔ آپ کے چچا جان آپ سے بے حد محبت کرتے تھے، یہی وجہ ہے کہ ہر وقت آپ کو اپنے ساتھ رکھتے۔ آپ بھی ان سے بالکل باپ جیسی محبت کرتے تھے۔ بچپن میں ان کے ساتھ کھانا تناول کرتے تو کھانا بچ جاتا، لیکن جس دن آپ کھانا ساتھ نہ کھاتے تو ضرورت ہی پوری ہوتی۔ یہ سب آپ کی برکت سے ہوتا، اور اکثر آپ کے چچا کہتے، بیٹا محمد تم بہت برکت والے ہو، اور یہ سب برکتیں رحمتیں آپ ہی کی وجود سے ہوتی۔ حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں 7 یا 8 سال کی عمر کا ایک ہوش مند سمجھدار بچہ تھا۔ میں نے سنا مدینے کا ایک یہودی صبح کے وقت اپنے قلعے کی چھت پر کھڑا ہوا اور پکار کر کہنے لگا، ایک گروہ یہود دیکھو، آس پاس کے سارے یہود جمع ہو گئے۔ میں سن رہا تھا۔ ان لوگوں نے اس سے کہا، تیری خرابی ہو، کیوں شور مچاتا ہے؟ یہودی نے چھت پر سے کہا، احمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ستارہ طلوع ہو گیا ہے، اور جس کو آج رات میں کسی وقت پیدا ہونا ہے۔ حضرت عثمان بن ابی العاص رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میری والدہ نے بتایا، اس رات میں حضرت آمنہ رضی اللہ عنہ کے پاس تھی، جس رات صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی۔
मैं घर में हर तरफ रोशनी और नूर पाती और महसूस करती कि जैसे सितारे करीब से करीब तर हो रहे हैं, ताकि मुझे गुमान हुआ कि क्या ये सितारे मेरे ऊपर गिर पड़ेंगे। फिर जब हज़रत आमना रज़ी अल्लाह अन्हा ने वज़े अमल किया तो एक नूर बरामद हुआ, जिससे कि हर शे रोशन हो गई, यहाँ तक कि मैं नूर के सिवा कुछ ना देखती थी। बिलाशुबा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा मारिया ने विलादत के वक्त ऐसे नूर को देखा जिससे इन पर शाम के मोहल्लात रोशन हो। एक और रिवायत है कि हज़रत अब्बास बिन सारिया रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं उस वक्त अल्लाह का अब्द और ख़ातमुन नबीय्यीन था जबकि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हनूज़ अपने खमीर में थे, और मैं तुम लोगों पर वाज़ेह करता हूँ कि मैं सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की बशारत और अपने वालिदा के ख्वाब की ताबीर हूँ। अंबिया अलैहिस्सलाम की माएँ ऐसे ही ख्वाब देखा करती थीं। अल्लाह ताला हमें अपने प्यारे महबूब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पे अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए।